वेलकम बैक। अच्छा उज़ैफा साहब, ये कहिए कि खैबर पख्तूनख्वा सूबा बार बार एक बात करता रहा है कि हमारे बहुत सारे रुकूम वाजिबुल अदा हैं, वफाक की तरफ वो दे नहीं रहे। फिर गैस को लेके उन्होंने ख़त लिखा, फिर पंजाब से जो गंदम की तरसील है। आज मुलाकात हुई जिसके बाद गवर्नर साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपके पार्टी के डॉक्टर इबाद भी मौजूद थे और मुज़म्मिल असलम साहब भी मौजूद थे। इसका मतलब है वो तहफ़्फ़ुज़ात तो उनके जायज़ थे, जो वो बार बार कह रहे थे कि उनको एड्रेस किया जाए। क्या इससे पहले फिर विफाक ने नजरअंदाज किया है या उसको सीरियस नहीं लिया, या पीटीआई के एंड के ऊपर केस प्लीड नहीं कर पाए वो? देखिए, बात ये है कि ऐसा हरगिज़ नहीं है, आप इसको एक बड़ा मुस्बत लें ठीक। और पीएमएलएन को भी एप्रिशिएट करें कि उसका एक अपोज़िशन लीडर एक सूबे में अपनी जो मुखालिफ तरीन जमात है, हम्म। उसके साथ और एक तो ख़ैर हमारे अलाई हैं, अपने सूबे के मामले पे इकट्ठे बैठे, तो ये हमने अपनी जमात में आज़ादी दी हुई है ना जी। और एक तरफ उनका वज़ीर आला 26 नंबर चुंगी पे कल खून की होली खेलने दोबारा आए हुए थे। बट अगर केपीके का मामला हुआ तो हमने अब्बास साहब से ये नहीं कहा कि आप क्यों इनके साथ चल रहे हैं, क्यों बैठ रहे हैं। ज़ाहिर है अगर उन्होंने अपने लोगों से वोट लिए है और वो इश्यू केपीके की आवाम से मुताल्लिक है और वहाँ उन्होंने उस इश्यू में पूरी सपोर्ट जो है केपीके की आवाम की खातिर पीपल्स पार्टी और पीटीआई को फराहम की है, तो हमने बात नहीं की। और उसमें ज़ाहिर है जब हमें भी इस बात का एहसास हुआ, इंसान है, खता का पुतला है, कि वाक़ई इस मामले के अंदर हमें जो है वो ख़ास तौर पर पंजाब के साथ मिलकर ख़ुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। ठीक। और जो एप्रीहेंशन है पंजाब की कि गंदम केपी के जाती है, वहाँ से अफ़गानिस्तान चली जाती है। तो हम इसको प्रोविंशियल लेवल पर ऐसे मैनेजमेंट कर लें ठीक। कि हमारा एक भाई है खैबर पख्तूनख्वा, उसकी 5 करोड़ की आबादी है, पंजाब की तकरीबन 13-14 करोड़ की आबादी है। तो अगर पंजाब की इज़ाफ़ी गंदम अपने भाई के पास चली जाएगी, बट एक मैनेजमेंट के साथ, तो उसमें कोई आर नहीं है। ज़ाहिर है एक ऐसा मामला था जिसमें आपके अनाज का मामला आ गया था, तो ज़ाहिर है तीनों बड़ी जमातें जो है वो सूबे की इकट्ठी हुईं वैसे और वैसे मरकज़ उज़ैफा उसको साहब, ये भी एड्रेस। तो कह सकते हैं कि जहां तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट और आप अपोजिशन में हैं, तो उन्होंने अपोजिशन को साथ बिठाया है, इंगेज किया है। ये विफाक नहीं, में या नहीं, इसको पंजाब ऐसे में? नहीं कह सकते। अच्छा। इसको आप ऐसे इसलिए नहीं कह सकते कि अगर मामला बहनी तहरीक इंसाफ से मुतालिक होता और अब्बास साहब को लेके जाना, तो फिर हम कहते जी उन्हें इज्जत दी है। मामला पंजाब से मुतालिक था, मामला मरकज से मुतालिक था और उन्होंने अब मरकज के खिलाफ और पंजाब के खिलाफ जो बयानियां बनाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें मरकजी हुकूमत का जो सबसे बड़ा नुमाइंदा है गवर्नर, वो भी बैठा हुआ था और मरकजी हुकूमत का जो अपोजिशन लीडर है नून लीग का, वो भी बैठा हुआ था। तो हम इस तरह की चीजों को पसंद करते हैं, दिल ठीक। बड़ा करते हैं और मेरे ख्याल से उनके सूबे का जायज मामला है जो कि हम हल करेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा बताएं कि खबर आई कि आप गंदम प्रोक्योर करने जा रहे हैं कोई पंजाब से। एक तो आज जो डेलीगेशन की मुलाकात हुई है जिसमें कुंडी साहब थे, डॉक्टर इबाद थे, मुज़म्मिल असलम थे, उस पे गवर्नमेंट का रिस्पांस वफाकी हुकूमत का क्या है, उस पर कहिए। दूसरा, जो गंदम अगर आप पंजाब से प्रोक्योर करने जा रहे हैं, किसी कंपनी के जरिए करने जा रहे हैं, किस तरह से उसका प्रोसीजर क्या है? देखिए, पहली बात कि आज जो एक वफ्द की मीटिंग हुई है वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों से, और उसमें दो ही इशू थे, एक सीएनजी का और एक जो गैस का इशू है खैबर पख्तूनख्वा का, और एक गंदम की जो तरसील रोकी गई है। ठीक। क्योंकि जो एनर्जी की बात अगर हम करें तो खैबर पख्तूनख्वा उसमें खुद कफ़ील है, बल्कि अपनी कंजम्पशन से ज़्यादा गैस हमारे पास, ऑयल एलएनजी हमारे पास है। हमारी खपत से 3 गुना ज़्यादा हम प्रोड्यूस करते हैं, फिर हम इसको वफाक और पंजाब को देते हैं। हमारे गैस से इनकी इंडस्ट्रीज चल रहे हैं, लेकिन इनकी गंदम से हमारे मिल्स नहीं चल रहे, और यही मुकदमा था। तो सीएनजी की बात तो आज मान ली गई है कि वो 30 MMCDF उनको देगी और वहाँ से सीएनजी सेक्टर जो है वो ऑन हो जाएगा, काम शुरू कर देगा। मुझे तो इस गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की समझ भी नहीं आती कि एक साइड पे आप कहते हैं कि पेट्रोल महंगा है, एनर्जी क्राइसिस है, पेट्रोल का इंपोर्ट का बिल हमारा बढ़ गया है, दूसरे साइड पे आप सीएनजी सेक्टर को बंद कर रहे हैं जो कि लाखों लीटर्स पेट्रोल बचाती है आपका। और जितनी भी टैक्सीज़ है, जितनी भी गाड़ियाँ हैं, छोटी गाड़ियाँ, चिंगचीज़, रिक्शे, वो सब सीएनजी पे है। और सीएनजी और हाई भी आपकी अपनी प्रोडक्शन, फिर उस सूबे पे आप बंद कर देते हैं जो प्रोड्यूस करता है। तो उस पर बड़ी डिटेल पे उनसे एक साथ गुफ्तगू हुई। जहाँ तक गंदम की बात है, तो गंदम तो लास्ट टाइम भी खैबर पख्तूनख्वा ने किसानों से ही ख़रीदी थी। अब पैस्को से भी हम बात कर रहे हैं, पास्को से। तो ये तमाम तर फार्मूला इस वक्त तय हो रहा है और आज गंदम के बारे में बड़ी डिटेल गुफ्तगू हुई है। मुज़म्मिल साहब वहाँ में रिप्रेजेंट कर रहे थे। हमें उम्मीद है कि इन तमाम तर चीज़ों पे हम किसी रिजल्ट पे पहुँच जाएंगे। इस मंगल कल आप लोग आए, जो हुआ वो हमने देखा। अब आज शोल अफरीदी साहब फिर कह रहे थे अगले मंगल हमको मज़ीद सख्ती के साथ हम आएंगे।
اب مزید سختی اس کے بعد کیا ہوگی، کیونکہ عید شید بھی آگے آ رہی ہے، تو یہ عید سے پہلے والا منگل ہے یا عید کے بعد والا نہیں، منگل؟ اب یہ عید کے بعد والا منگل ہے. آج علیمہ آپا نے بھی پریس کانفرنس میں یہ اناؤنس کیا، کیونکہ نیکسٹ جو منگل آ رہا ہے تو وہ گیزٹ ہالیڈے ہے. ٹھیک. تو بدھ کو عید ہے، تو یہ 2 جون کی بات ہو رہی تھی. 2 جون کو ہم دوبارہ آئیں گے. مزید اس میں سختی ہوگی. کل کا جو ہوا وہ آپ کے سامنے تھا کہ پہلی دفعہ آپ نے دیکھا کہ حکومت نے خود روڈ بلاک کیا. اچھا. ویسے ہم جانتے کہ لاسٹ ٹیوزڈے کو جب افریدی صاحب آئے تھے تو انہوں نے کہا اگر 1 ہفتے کی ڈیڈ لائن ہے اور اگر ہماری جو ڈیمانڈز ہے خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کرنا، ملاقات کے حوالے سے، ذاتی ڈاکٹر کے حوالے سے، یہ اگر پوری نہیں کیے جاتے تو ہم دوبارہ آئیں گے اور ہمارا جو ریئیکشن ہوگا وہ شدید ہوگا. ٹھیک. تو کل ہم آئے کیبنٹ کے ہمراہ، افریدی صاحب یہاں پہ آئے پارلیمنٹیرینز کے ہمراہ. ویسے ہم چکری سے جاتے ہیں تو وہ روڈ بند کر دیا گیا تھا. تو ہمارے پاس الٹا سوال ہو رہا تھا چکری کی طرف سے کیوں نہیں گئے؟ نہیں، چکری کا روڈ انہوں نے بند کر دیا تھا. ٹھیک ہے. علیمہ آپا بھی جب لاہور سے آتی ہیں تو وہ چکری سے آتی ہے، وہ قریب پڑتا ہے ان کو. تو پھر ہمارے پاس ایک ہی راستہ بچا ہے، اسلام آباد کے تھرو ہم اڈیالہ جاتے، پشاور روڈ سے ہو کے اڈیالہ روڈ پہ جاتے. لیکن جب ہم اسلام آباد ٹول پلازا سے آگے بڑھے اسلام آباد کی طرف تو 26 نمبر چنگی پہ انہوں نے ٹرک کھڑے کر دیے. اور آپ وہ ویڈیو میں دیکھ بھی سکتے ہیں کہ افریدی صاحب گاڑی سے اترتے ہیں اور پولیس کو کہتے ہیں کہ آپ راستہ کھولیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ راستہ گورنمنٹ نے بند کیا. پھر وہاں پہ رینجرز کھڑی کر دینا، پولیس کھڑی کر دینا، اینٹی ٹیررسٹ فورس کھڑی کر دینا. پھر وہاں پہ نگرانی کی جا رہی تھی ہیلی کاپٹر کے ذریعے، ڈرونز کے ذریعے. تو یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم کوئی دہشت گرد ہیں؟ کیا ہم کسی اور سٹیٹ سے ایک نئی سٹیٹ کے اندر داخل ہو رہے ہیں؟ تو خیبر پختونخوا کے ساتھ یہ جو امتیازی سلوک ہے وہ گیس کے مد میں ہو، گندم کے مد میں ہو، پھر اس کے سی ایم کے ساتھ جو ہو رہا ہے، ایک سی ایم کا پاسپورٹ بلاک ہے، دوسری صوبے کی سی ایم اپنی جہاز پہ جو 500 گلف کا سٹریم جہاز ہے جو 11 ارب جس کی مالیت ہے، اس پہ کبھی برازیل جاتی ہے، کبھی باکو جاتی ہے. اور وہاں سے جو پروجیکٹس آتے ہیں اس میں بھی اربوں روپے جو کی بقاعدگیاں سامنے آئی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ 17 پنجاب میں صرف فیصل آباد میں ایک ڈسٹرکٹ میں 1 ارب کی کرپشن ثابت ہو گئی ہے. جب پورے پنجاب کی آڈٹ ہوگی تو یہ کھربوں کا ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اور اب جو باکو میں محترمہ جو تندور پہ روٹیاں لگا رہی ہیں اور محترمہ وہاں سے اپنا گھر اپنا چھت کا کوئی اسکیم لے کے آ رہی ہیں، اس میں کتنے اربوں کھربوں کا ان کا پلان ہے. یہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے آئی. اچھا کامران مرتضیٰ صاحب، یہ جب ہم فیڈریشن کی ڈیفینیشن دیتے ہیں، ظاہر ہے آپ کی وہ فیلڈ ہی ذرا لیگل معاملات والی ہے، تو اس میں گڈس کی فری موومنٹ ہے یا فری مارکیٹ جس کا تصور ہے. یہ جو پنجاب والا گندم والا معاملہ ہے اور سی این جی والا معاملہ ہے، یہی بات پیپلز پارٹی کے اس دن موجود تھے چند صاحب، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ اگر صوبہ یہ کہنا شروع کر دے کہ ہم بجلی پیدا کرتے ہیں ہم بجلی نہیں دیں گے، ہم گیس پیدا کرتے ہیں تو ہم گیس نہیں دیں گے، تو یہ پالیسی ٹھیک ہے اگر خیبر پختونخوا گندم کے معاملے میں خود کفیل نہیں ہے اور پنجاب سے اس کو گندم چاہیے اور پنجاب کی اپنی مینجمنٹ کی وجہ سے دوسرے صوبے میں رکاوٹ ڈال دینا، ترسیل کو روک دینا، یہ فیئر ہے یا اس فیڈریشن کے تصور کے خلاف ہے؟ یہ فیڈریشن کے کانسیپٹ کے خلاف ہے. پاکستان ایک ملک ہے، اس میں 4 بھائی 4 اکائیاں ہیں اور یہ اکائیاں جو ہے وہ ایک دوسرے کے ہر ضرورت کے لیے ذمہ دار ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جو ہے نا وہ گو کے بعض چیزوں کے حوالے سے دستور میں لکھا گیا ہے کہ اس میں پہلا حق جو ہے وہ صوبے کا ہوگا، مگر سٹل جو ہے نا چونکہ ہم آپس میں بھائی ہیں اور ہم کو ہر دوسرے صوبے کے ہر شخص کا جو ہے وہ خیال ہے، بھلے وہاں کسی کی بھی حکومت ہو، تو ہم کو نہ گندم کہیں پہ روکنی ہے اور نہ کوئی کہے کہ گیس یہاں پیدا ہوتی ہے تو ہم وہاں پہ گیس روک دیں گے. تیسرا کہے کہ بجلی جو ہے نا ہمارے یہاں پانی سے بنتی ہے تو ہم پانی روک دیں گے. اس طرح سے ملک خراب ہو جاتے ہیں. ملک جو ہے نا وہ اسی طرح سے چلتے ہیں کہ دی مومنٹ جو ہے نا کہیں پہ کسی چیز کی کمی آئی تو دوسرا اپنی ضرورت کاٹ کے دوسرے کے حوالے کرتے. جب تک یہ جذبہ نہیں ہوگا ملک نہیں چلے گا. بالکل ٹھیک. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، کنٹینیو کر لیتے ہیں یہیں سے، لیکن ذرا ایک بریک کے